बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, चंद घंटे पहले हुकूमत का 1 साल मुकम्मल होने पर शहर इक़्तिदार में बड़ा जश्न मनाया गया। वफाकी काबीना का इजलास कन्वेंशन सेंटर में मुनक्किद हुआ। वहाँ पर शहबाज शरीफ साहब ने एक तकरीर की है जिसका मतलब ये था कि 75-76 सालों में ये पहली हुकूमत है जो काम कर रही है। हुकूमत ने अखबारात में 1 साल मुकम्मल होने पर इश्तिहार भी छपवाया है। वज़ीर आज़म का अपनी हुकूमत की कारकर्दगी पर जो इत्मीनान का इजहार उन्होंने किया है वो किस हद तक दुरुस्त है? देखें, वैसे तो जितने भी सियासतदान है ना, वो झूठ बोलते हैं और बड़े पक्के मुंह से बोलते हैं, लेकिन एक लीथल कॉम्बिनेशन होता है कि अगर आप जो है वो अपने फेवरेट खुद हो सही और फिर आप झूठ बोलें, आपको लगे कि आपको ये जोम हो गया, आपको बहुत बड़ी चीज़ है। मैं इसको ज़रा डाइसेक्ट करता हूँ। जो अभी शहबाज शरीफ साहब ने गुफ्तगू फरमाई है ना, जिसमें उन्होंने कहा कि सच्चा तो क्या, कोई झूठा भी स्कैंडल जो है वो नहीं आया। यानी इनको ये तवक्को थी कि हम क्योंकि स्कैंडल्स के एतबार से, करप्शन के स्कैंडल्स के एतबार से मशहूर हैं, तो वो ना आना बहुत बड़ी जो है ना कोई चमत्कार हो गया। और इस गुफ्तगू के चंद घंटे के अंदर अंदर उसी दारुल हुकूमत में जहां पर वो बैठकर ये दावा कर रहे थे ना, कन्वेंशन सेंटर में, उससे कुछ ही दूर आपके दफ्तर में एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो है उसका मुद्दई सामने आया। और वो 1700 अरब रुपए का स्कैंडल है, छोटा मोटा स्कैंडल नहीं। और ये शहबाज शरीफ की हुकूमत का स्कैंडल सही, ये जो पूरा 3 साल के ऊपर एक ये जो घुमन घेरी चल रही है उसका स्कैंडल है। और फिर फैसल वावडा, यानी 2 स्कैंडल्स उसी दिन मुबैना स्कैंडल सामने आते हैं जिस दिन शहबाज शरीफ साहब ये दावा करते हैं। और जो उन्होंने गुफ्तगू किया ना, देखें, जब हम छोटे होते थे तो स्कूल में, घर में आपने अक्सर जो है ना, आपने भी ये कहावत सुनी होगी कि व्हेन मनी इज लॉस्ट नथिंग इज लॉस्ट, व्हेन हेल्थ इज लॉस्ट समथिंग इज लॉस्ट, बट व्हेन कैरेक्टर इज लॉस्ट एवरीथिंग इज लॉस्ट। ये मैं आपको आगे चल के एक्सप्लेन करूंगा कि आप जिस बात के ऊपर शादियाने और ढोल बजा रहे हैं, जो कुछ हुआ है, और फिर जिस मुआशी कारकर्दगी का दावा कर रहे हैं, वो भी सारे का सारा झूठ का पलंदा था। क्योंकि पिछले 3 दिन की जो रिपोर्टेड खबरें हैं, वजीर आजम ने जिन जिन चीजों पे नोटिस लिया है, वो नोटिस क्या थे? एक चीनी के हवाले से नोटिस हुआ है, एक वो कोई एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन काउंसिल, उसकी शिकायत का नोटिस है। वो फिर क्या था? पहले जरा मैं आपको सुनवा देता हूँ शहबाज शरीफ का ना, जरा एक थोड़ा सा झलक सुन लें कि शहबाज शरीफ साहब ने जो वहां पे गुफ्तगू किया है। और जो इश्तिहार है वो इश्तिहार भी लगा है, छोटा इश्तिहार लगा है। अच्छा। और मरीम नवाज साहिबा की ज्यादा कारकर्दगी थी तो उन्होंने 60 सफ़े, उनके पास तस्वीरें ज्यादा थी। हाँ, नहीं, तस्वीरें तो इनके पास भी ज्यादा थी। आपने देखा नहीं कि आजकल तो बड़े जबरदस्त, ये भी एल्बम छपवाते, बड़े जबरदस्त कैमरों से इनकी भी तस्वीर होती हैं। आधे सफ़े का इश्तिहार, कुछ दायरे के टीवी चैनल्स के ऊपर भी इश्तिहारात चलाए गए हैं। तो हुकूमत ने, शहबाज शरीफ साहब ने जो अपना सेलिब्रेट किया, वो जरा एक गुफ्तगू का हिस्सा सुन लें कि वो क्या कह रहे हैं अपनी कारकर्दगी के बारे में। रातों रात तो ये मुमकिन नहीं था, $5,000 कहाँ से लेके आते? तो एक ही तरीका था कि हम दोबारा दोस्त ममालिक के पास जाके कहते कि मेहरबानी करें, हमें ये गैप पूरा कर दें। मैं गया और चीफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर गए, हम कुछ कई जगह हम अकेले गए, कई जगह हम इकट्ठे गए, तब जाकर ये गैप जो पूरा हुआ। तो ये है वो अपना कई जो हमने एक दरिया अबूर किए। तो इस तरह हमने ये साल जो है पाकिस्तान का यहाँ पर पहुंचा कि तारीख में पहली मर्तबा यकसुई के साथ, ये नहीं मैं कहता कि माजी में इस तरह नहीं था, लेकिन यकसुई के साथ और बगैर किसी पर्सनल एजेंडा के, बगैर किसी पर्सनल क्रेडिट के, आज इदारे भरपूर तौर पर हम, यानी जिसे कहते हैं कि एक ही कश्ती के सवार हैं और वी आर वॉकिंग इन यूनिसन। हम मार्च कर रहे हैं मिलकर, हाथों में हाथ मिलाकर। ये वो नुक्ता है मेरे भाइयों और मेरी बहनों कि जो मैं उजागर करना चाहता हूँ। अच्छा, उजागर तो कर लिया ये नुक्ता। इस तमाम वक्त के दौरान शहबाज शरीफ साहब ने जितने आदाद शुमार गिनवाए, वो आदाद शुमार क्या थे? वो आदाद शुमार पेश करते थे, वो कहते थे 1 साल पहले इतना था, महंगाई 1 साल पहले इतनी थी, अब यहाँ पर आ गई है, फलां चीज 1 साल पहले इतनी थी, अब यहाँ आ गई है, फलां चीज 1 साल पहले। 1 साल पहले वज़ीर आज़म कौन था? शहबाज शरीफ। 2 साल पहले वज़ीर आज़म कौन था? शहबाज शरीफ। 3 साल पहले वज़ीर आज़म कौन था? शहबाज शरीफ। 2.5 साल से पहले, पौने 3 साल पहले, पौने 3 साल पहले तो आप वज़ीर आज़म थे, आपने अपना खुद से मुकाबला किया। आज अगर आप ये बात पे फख्र करना चाहते हैं कि आप महंगाई बढ़ने की शरह, महंगाई नहीं, महंगाई बढ़ने की शरह जो है वो कई हफ्तों की, कई सालों की कम तरीन सतह पर ले आए। सही। 38-40% थी अफरात ज़र,
آپ کے ہاں انفلیشن جو ہے, آپ کے ہاں جو مہنگائی بڑھنے کی شرح ہے وہ آپ نے کم کی, وہ بڑھائی کس نے تھی؟ انہوں نے بڑھائی تھی. دیکھیں شہباز شریف صاحب جس دن یہ کہیں نا کہ 172 پہ 180 پہ 186 پہ ڈالر تھا جب عمران خان کی حکومت, جب ہم نے حکومت گرائی یہ بتا کہ ہم ٹھیک کرنے آئے ہیں, آپ لے کر آئے 170 پہ, آپ کو سلوٹ ماریں گے. صحیح. بتائیں کہ 150 روپے پیٹرول تھا, بھائی اس کو 300 تک لے کر کون گیا تھا؟ 300 سے اگر آپ 40 روپے کم کر کے احسان جتا رہے ہیں, ڈالر کو اوپن مارکیٹ میں بلیک میں 330 پر لے کر کون گیا تھا؟ آپ لے کر گئے تھے. اگر آپ اس کو کم کر کے 274 75 76 پر لے آئے, وہ بھی اس میں بھی آپ کا کمال نہیں ہے, وہ سب کو پتا ہے کہ کون لے کر آیا, تو اس میں آپ کا کیا کمال ہے؟ صحیح. آپ فی الحال بھی نیٹ کوئی تقریباً 80-85 روپے کے اضافے پہ کھڑے ہوئے ہیں, 100 کچھ کے اضافے پر آپ پیٹرول پہ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ جو کہانی ہے کہ مہنگائی ختم ہوگی, بھائی جان ابھی گھوم گھوم کر لٹیاں کیوں ڈال رہے ہیں؟ نہیں, یہ تو بالکل ہی ایک واہیات قسم کی بات ہے. آپ یہ کہیں کہ جناب ہم نے کوئی بہت ذرا یہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں. ابھی رمضان سے قربان کر دی ریاست کو بچانے, رمضان سے ایک ہفتہ پہلے پپیتا جی 500 روپے کلو تھا, آپ کا فیوریٹ, ابھی 800 روپے کلو ہے. جو اب آپ نے مجھے آپ سیب جو ہے جی وہ 300 روپے کا جو بک رہا تھا وہ 450 روپے کا. میں تو کنو کھاتا ہوں نا, 600 پہ چلا گیا ہوا. تو آپ ایک چیز کی اٹھا کر قیمت دیکھیں وہ کہاں پر تھی کہاں چلے گی. شہباز شریف صاحب کی بیسیکلی مثال پتہ کیا ہے؟ ایک سپروائزر تھا, اس کو یہ نگرانی دے دی گئی کہ لوگوں کے سحری اور افطاری کا بندوبست تم نے کرنا ہے. صحیح. اس نے صبح اٹھنے کے بعد جو ہے وہ اعلان کیا کہ ہر وہ شخص جو سحری کے بغیر روزہ رکھے گا, نہار منہ روزہ رکھے گا, جو فاقہ رکھے گا, اس کو 100 روپے ملیں گے. وہ لوگ بھی راضی ہو گئے, انہوں نے کہا چلے 100 روپے تو ملے گا. 100 روپے رکھ لیا. افطار کا وقت آیا, پتلی شوربے والی دال, اس میں یوں سمجھے کہ وہ دال کا چھینٹا مار کے جو ہے نا بنائی, وہ اس میں نمک مرچ ملا کے لگا کے جس میں دال لے کے آنی, وہ پینے والی کہ آپ اس میں گلاس میں ڈالیں گھول کے پی لیں. اس کو بنانے کے بعد شہباز شریف صاحب جیسا سپروائزر تھا, اس نے کہا کہ اب افطار میں کھانا اس کو ملے گا جو 100 روپے واپس لے گا. یہ کیا شہباز شریف صاحب نے. آپ جائیں, آپ لوگوں سے ان کے حالات پوچھیں, آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کس صورتحال کا شکار ہیں. اور اس سے بھی ہٹ کر دیکھیں جو سکینڈلز آئے ہیں نا اس پر آنے سے پہلے آپ کے جو سٹیٹس ہیں نا وہ بتاتے ہیں کہ آپ کہاں پر کھڑے ہیں. شہباز شریف آئے تھے, آنے کے 2 مہینے کے بعد جو سال انہوں نے 2 مہینے گزارا تھا اور 10 مہینے عمران خان نے گزارا تھا, اس میں آپ نے 6.2% جو ہے وہ گروتھ بتائی تھی. جی. ابھی آپ کی گروتھ کدھر ہے؟ 0.92. جی. اور شہباز شریف صاحب جو اس وقت پوری کہانی سنا رہے ہیں اعداد و شمار کی, ان اعداد و شمار کو سائڈ پر رکھ دیں. وہ جو میں نے آغاز میں بات کی تھی نا, when character is lost. جی. شہباز شریف صاحب جس وقت آئے تھے اس وقت پاکستان ہائیبریڈ رجیم تھا. آج آپ کو جو عالمی درجہ بندی ہے جی جمہوریت کے حوالے سے, جی ڈیموکریسی انڈیکس ہے, اس میں آپ کتنے درجے؟ 17 درجے تنزلی کے ساتھ اتھارٹیرین رجیم کہلاتے ہیں کہ آپ کے ہاں آمریت ہے. شہباز شریف صاحب آپ جس وقت آئے تھے اس وقت لوگوں کے پاس پھر بھی بچی کچی کچھ شخصی آزادیاں تھیں. پرفیکٹ تو نہیں تھا, صورتحال تو خراب تھی, صحیح. میڈیا کنٹرول ہوتا تھا, آزادی اظہار رائے پر اس طریقے سے اوپن تو کھلے عام تو آپ کا سارا وہ شاید پرویز مشرف کے دور میں کچھ ایک بریف پیریڈ گزرا تھا, وہ بڑی حد تک آپ سمجھ لیں کہ لوگ, ایک بڑا مشہور کلپ ہے نہیں آج کل کے دنوں میں تو ہم وہ گفتگو دہرا بھی نہیں سکتے. آسما جہانگیر بیٹھی ہوئی دنیا نیوز کے اوپر, انہوں نے جو گفتگو کی تھی آج, اور اس کے اوپر اینکر مسکرا رہی تھی, مہر بخاری تھی میرا خیال ہے, کامران شاہد نہیں مہر بخاری تھی, وہ مسکرا رہی تھی, اور 1-2 جو گیسٹ بیٹھے ہوئے تھے وہ مسکرا رہے تھے. آج وہ گفتگو آپ ٹیلی ویژن چینل کے اوپر چلا کے دکھائیں, کبھی بھی ممکن نہیں ہے. تو یہ صورتحال جو ہے وہ اتنا ایک ڈراسٹک چینج آیا ہے. آپ کے ہاں آئین میں درج جو یہ ملک کی اوور آل بات کر رہے ہیں نا کہ آپ کی 1 سال کی پرفارمنس کیا ہے, عدالتیں آپ تبدیل کر چکے, پیکا قانون کے ذریعے میڈیا کی زبان بندی کر چکے, آپ اس وقت ججوں کی انصاف فراہم کرنے والوں کی تعیناتی اپنے ہاتھ میں لے چکے,
آئین کا یہ حلیہ آپ بگاڑ چکے. آپ کے ہاں اجتماع کی آزادی نہیں ہے, آپ کے ہاں وابستگی کی آزادی نہیں ہے, آپ کے ہاں آزادی اظہار رائے نہیں ہے, آپ کے ہاں پارلیمنٹیرین میں تو آپ ڈریگ ہو کے, یعنی کہ اگر اپوزیشن جماعتیں اپنے آئین کی حوالے سے ایک کانفرنس کرنا چاہتی ہیں, آپ اس کی اجازت نہیں دیتے, تالے پڑ جاتے آپ ہوٹل لاک کر دیتے ہیں. اس کا تعلق دیکھیں اوور آل کیریکٹر ایز اے نیشن سے بھی ہے. آپ زبردستی کر کے دھونس کے ذریعے آپ کی حکومت جس طریقے سے قائم ہوئی, آپ نے اس کو نارملائز کر دیا. آپ 64 نئے طریقے دھاندلی کے ایجاد ہو گئے. صحیح. اور وہ 163 پہلے تھے, اس کے بعد 64 ہوئے ہیں. خان صاحب کے وقت تک, خان صاحب کے وقت تک ہم نے 163 طریقے ڈھونڈے تھے کہ دھاندلی کیسے ہو سکتی ہے انتخابات میں. اب یہ رپورٹس آتی ہیں کہ آپ نے 64 نئے طریقے جو ہے وہ ایجاد کر لیے ہیں کہ الیکشن کو ریگ کیسے کرنا ہے. 60 ارب روپے کا الیکشن کروائیں اور 60 روپے کی بال پوائنٹ سے اس کا نتیجہ چینج کر دیں اور پھر اس کو نارملائز کر دیں. وہ کہیں ایسا ہی ہے, اسی طریقے سے چلے گی حکومت. صحیح. ہمارے سے مینڈیٹ پہ بات کرنی ہے, پہلے 2018 کی بات کریں پھر اس کی کریں. بدترین صورتحال ہے. بالکل ایسے ہی. اور جب شہباز شریف صاحب یہ ساری گفتگو کر رہے تھے تو جو سکینڈل سامنے آئے ہیں اس میں پہلا سکینڈل, بلکہ اس سے آنے سے پہلے یہ خبر دیکھیں, 2 مارچ کی خبر, جی, اتوار والے دن, انڈیپینڈنٹ اردو پہ, وزیر اعظم کا چینی کی زیادہ قیمت ذخیرہ اندوزی کے خلاف کارروائی کا حکم. اگر چیزوں کی قیمتیں کنٹرول میں ہیں, کوئی ذخیرہ اندوزی نہیں ہو رہی, صورتحال بالکل بہترین ہے جیسے شہباز شریف نے کابینہ اجلاس میں تقریر کرتے ہوئے کہا, تو پھر یہ نوٹس کس چیز کا تھا, کارروائی کس چیز کی تھی؟ اور جو شوگر ملیں ہیں یا چینی کا جو مافیا ہے اس کو اون کون کرتا ہے؟ 70% تو سیاستدان ہیں, وہی جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں, ون وے اور دی ادر. آصف علی زرداری صاحب, میاں محمد نواز شریف اور ان کی فیملی, کیا ان کا کوئی چینی کے ساتھ تعلق نہیں ہے؟ کوئی اس دنیا میں کوئی جہانگیر ترین نہیں ہے, طریقہ نہیں ہے اس کا, یہ سب کو معلوم ہے نا. تو چینی والا معاملہ ہو گیا. یہ خبر دیکھیں جناب, وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم کے خلاف شکایات کا نوٹس. تو کوئی شکایات آ رہی ہیں نا, موجود ہے, آپ اس کی اور پھر آپ کہتے ہیں کہ معاشی بہتری ہو گئی ہے. فیصل وابڈا اسی دن کہتے ہیں, فیصل, یہ جنگ اخبار کی خبر ہے, یہ اس پر حمد میر صاحب کے شو میں تھے, وہاں یہ ڈاکومنٹس لے کے آئے. فیصل وابڈا 60 ارب کا میگا سکینڈل سامنے لے آئے جس دن شہباز شریف کہہ رہے ہیں کوئی سچا جھوٹا. اور فیصل وابڈا کا معاملہ یہ, مٹھائی کھانے میں ہمیشہ جلدی کر دیکھیں, فیصل وابڈا کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ باقی لوگوں کو تو جواب دے سکتے ہیں نا, باقی اگر کوئی سیاستدان کچھ کرے اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر سکتے ہیں. فیصل وابڈا ٹیلی ویژن سکرینز پر بیٹھ کر کھلے عام جو گفتگو کرتے ہیں, وہ میاں محمد نواز شریف کو کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ کمزور اور لاغر گھوڑا ہے جو ریس میں اکیلا دوڑے تو چوتھے نمبر پر آئے گا. وہ یہ کہتے ہیں کہ نالائق اور نکمی حکومت جب 26ویں امیر ترمیم پہ پورے بندے نہیں کر سکے. نہیں, اس سے زیادہ سخت بات. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو چھوٹا بھائی ہے وہ نیوٹرل پالش ہے, وہ ہر قسم کا جوتا پالش کر سکتا ہے, اور بڑے بھائی کے پاس یونی کلر سنگل ٹون کی پالش ہے. یہی اسی قسم کی گفتگو مریم نواز صاحبہ کے متعلق یہ فیصل وابڈا کرتے ہیں. اور آپ کی مجبوری کا عالم یہ ہے کہ جب فیصل وابڈا کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی سپریم کورٹ میں ہوتی ہے تو آپ کے سینیٹرز کو, آپ کے ایم این ایز کو حکم ہوتا ہے کہ سارے لائن بنا کے ٹکٹ کٹاؤ, لائن بناؤ, جاؤ سپریم کورٹ جاؤ اور جا کر اظہار یکجہتی کرو کہ نہیں, اوور مائی ڈیڈ باڈی, نہ قاضی صاحب نہ, اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرنی. یہ چہیتا انہی کے ووٹوں سے, وہ کس طریقے سے سینیٹ. تو فیصل وابڈا صاحب جناب میگا اسکینڈل سامنے لے کر آتے ہیں, دستاویزی ثبوت سامنے لے کر آتے ہیں, اور پھر آپ کے اچھا اس سے ایک دن پہلے میرے پاس ندیم افضل چند صاحب تھے, کل ہم نے بات بھی کی تھی. انہوں نے اس 1700 ارب کے اسکینڈل کی بات کی, 1700 ارب کے اسکینڈل کی. انہوں نے مبینہ طور پر کہا کہ یہ ہوا ہے, الزام لگایا انہوں نے. لیکن کل رات پھر اس پہ بات مزید سیریس ہو گئی جب وہ علینا شگری کے شو میں گئے. ندیم افضل چند نے کیا بات کی سن لیں. ہر جگہ پہ یہ کہنے کے لیے تیار ہوں, سوائے زمیندار کی ان چیزوں کے جو سبزیاں یا فروٹ جو کسان کا تھا وہ سستا ہوا. وہ کیوں سستا ہوا؟ کہ پیداوار بہت زیادہ ہو گئی, لوگوں نے کاشت زیادہ کی. گندم کاشت لوگ زیادہ کرتے ہیں, گندم کی کیونکہ کرائسس بنایا گیا کسان کے لیے, سرمایہ دار نے تو پیسے کمائے, 1700 بلین کا ایک بہت بڑا فراڈ ہوا ہے. اس ایک سال کے اندر اگر اس میگا سکینڈل کا صحیح احتساب ہو جاتا تو آئندہ ہمیں گندم امپورٹ نہ کرنی پڑتی.
वो आज जो PM वजीर साहब- खजाना ने कहा आज है। वजीर आजम साहब कह रहे थे हमें एक स्कैंडल बताएं सबसे बड़ी मैं कामयाबी है। बता रहा हूँ ये गंदम स्कैंडल है वजीर आजम साहब, मैं मुद्दई बनने के लिए तैयार हूँ। मैं आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ कि अगर कहते हैं तो मैं अपने नाम की एप्लीकेशन देने के लिए तैयार हूँ। आप कह रहे हैं 1700 अरब का ये स्कैंडल। अगर ये 1700 अरब का जितनी 35 लाख टन गंदम इंपोर्ट हुई, जितने पे ये फ्लोर बिल को दी या मार्केट में बेची गई, जितने पे पहले खरीद के गवर्नमेंट के पास पड़ी हुई है, 35 लाख टन पे जितना पैसा, जितना बेनिफिट सरमायादार को दिया गया, इंपोर्ट करके जो सरमायादार को दिया गया और फिर उसने जो आगे बेची, उसका जरा आप जमा तफरीक कर लें तो वो 1500 अरब से ज्यादा बनती है। सो वो कीड़ों वाली गंदम की आप बात कर रहे हैं। जी मैं 100 कीड़ों वालों की, और वो जो आवाम आटा नहीं खा रहे, जिस ये नदीम अफजल चंद साहब ने कहा है कि 1500 अरब से जायद बनती है, तकरीबन 1700 अरब बनता है। और यही इस गंदम स्कैंडल की जब बात करने की कोशिश ना इस्लामाबाद के एक होटल में हनीफ अब्बासी साहब ने की थी जी, तो अनवारुल हक काकड़ ने कहा था कि मेरा मुंह ना खुलवाना, तुम फॉर्म 47 वाले तुम कैसे फॉर्म 47 से आए हो, मैं कहानी खोल दूंगा। आप इनका ये नहीं कहना, ये साइकिल को चेक करें। शबाज शरीफ मुवाजना कर रहे हैं। शबाज शरीफ कहते हैं कि एक साल पहले कीमतें ये थी, मैं यहाँ पर या अफराते जरिए थी, मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। उससे पहले कौन था? अनवारुल हक काकड़। काकड़ साहब इनके मुतल्लिक उनकी हुकूमत क्या कहती थी? मुर्जा सुलंगी के बयानात याद है ना, बिल्कुल कि हम कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। शबाज शरीफ और उनकी हुकूमत जिस तरीके से सूरत हाल छोड़ कर गई है, वो भी एक एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए आए थे। शबाज शरीफ की अपनी भाई महंगाई की भी तो आपने थी ना, डॉलर कहाँ किसके वक्त में गया था, वो फिर लंबी बहस हो जाएगी, दोबारा से हम उसी सिलसिले में पड़ जाएंगे। सब कुछ यही लेकर गए थे। मिफ्ता इस्माइल के वक्त में क्या हुआ था, फिर उसके बाद जब इसहाक डार आ रहे थे, उन्होंने किस तरह IMF को ऑफेंड किया था। और आज प्रैक्टिकली आप शहबाज राना के ट्विटर टाइमलाइन पर चले जाएं, वन ऑफ द मोस्ट ऑथेंटिक रिपोर्टर्स ऑन फाइनेंस और इकोनॉमी पे सबसे बेहतरीन अगर कोई रिपोर्टर है, 3 होंगे तो उनमें से एक शहबाज राना है, 2 होंगे तो उनमें से एक शहबाज राना है। अब शहबाज राना के ट्विटर टाइमलाइन पर जाकर देख लें कि वो क्या बता रहे हैं कि सरमायाकारी में हम कहाँ खड़े हैं। 50 साल की उन्होंने चंद महीने पहले ये खबर की थी, 50 साल की कम तरीन सतह पर है जी। शहबाज शरीफ ने सवाए इसके कि हर मुल्क जाने के बाद आके वो जो बताते हैं कि इतने का कर्जा मिल गया, मुबारक को मुबारक, रोल ओवर्स, वो रोल ओवर होता है। बेसिकली आपको सऊदी अरब ने अभी तक ये कहा है कि हमने जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान को कर्जा दिया था, जो बुरा था, जाहिर है बुरा कर्ज तो बुरा होता है, जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में दिया था वो हम आपसे वापस नहीं लेंगे। सही, आपको कुछ नहीं दिया उन्होंने अभी तक। हो जाएगा, हो सकता है कि हो जाए। चीन जाते हैं आप, आगे आप कहते हैं कि हमने जनाब ये हमारी बड़ी कामयाबी है। अभी सूरत हाल ये है कि IMF अगर थोड़ा सा भी 10 दिन का 15 दिन का भी डिले कर देना आपके किस्त के इजरा में, तो आप अपनी स्टॉक एक्सचेंज को देखना, आप अपने यहाँ खबरों को देखना कि अब इतने दिन का आपके पास इंपोर्ट बजट रह गया, अब इतने दिन का रह गया, अब इतने दिन का रह गया। तो हम तो वेंटिलेटर के ऊपर लगे हुए हैं, और ये कहानी सुनाना, हर चीज बड़ा बेहतरीन करके दिखाना, और इससे भी ज्यादा बड़ा मसला वो है आपका कैरेक्टर एज ए नेशन। आप पाकिस्तान को किस मकाम के ऊपर खड़ा करके रखा है आपने, कितने लोग, कितने अच्छे अजहान इस मुल्क को छोड़कर जा चुके, उनको कैलकुलेट करें, सेलिब्रेट ना करें। आपके यहाँ से जो लोग, जो ब्रेन हुआ है, जो एक डॉक्टर, एक इंजीनियर, एक बिजनेसमैन, एक शख्स जिसके पास सरमाया है, वो जब इस मुल्क को छोड़कर जाता है, कहीं और इन्वेस्टमेंट करता है या कहीं और अपनी बिजनेस सेटअप बनाता है, वो आपको जरूर इजाफी $1000 $2000 एक महीने का भेज देगा पाकिस्तान, अपनी फैमिली को भेजेगा बेसिकली, और आपके पास जरा मुबादला के उसमें आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर वो हो तो वो 50 बंदों को, 40 बंदों को रोजगार देने की सलाहियत रखता है। ऐसे लोगों के जाना, उसको भी सेलिब्रेट इस हुकूमत ने किया। वो आपने रिपोर्ट देखी थी ना, कितने हजार कंपनियां दुबई में पाकिस्तानियों के रजिस्टर हुई हैं जी। एक साल में 4000 कुछ हुई थी, एक साल में 4400 कुछ जो है वो कंपनियां रजिस्टर हुई थी। ये जो पाकिस्तानी वहां पर जाकर बिजनेस एस्टेब्लिश कर रहे हैं, अगर ये पाकिस्तान में बिजनेस कर रहे होते या अदरवाइज पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही उसके लिए इंटरनेट का होना तो आपको, हाँ, वो आपके पास आज वज़ीर IT बता रही थी कि हम 2 अरब
की आईटी दरामदात करेंगे। हाँ बिल्कुल करेंगे, लेकिन फिलहाल सूरत हाल ये है कि कर्ज की पीते थे मैं और समझते थे कि हाँ रंग लावेगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपके तजिए का। कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाजत दीजिए।